बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मजमून उर्दू जमात पंजम उन्वान बाहु किला जोन सोगाम स्कूल एस आरिमाला त्राली गुन लालपुरा टाटे बच्चा ऐसे पढ़न आज बहु किला किला बहु डोगरों की शानदार माजी की एक जिंदा मिसाल है यानी इसे किला बहु चीज डोगरन अख जिंद मिसाल पुराने शहर जम्मू के बिलमुकाबल दरियाई तवी के मशरकी किनारे की पहाड़ी पर इस किला को राजा बहुलोचन ने तामीर किया था। युस हसा किला बहु यह दरियाई तवी किस बटिस पे यानी पहाड़स अकिस पे इस्ताद यह राजा बहुलोचन तामीर कोरमुत और इसके गिरदो नवा में बहु नगर के नाम से एक कस्बा भी आबाद है यानी आद ब्रोट कन इर्द गिर्द गो अन बहु नगर अक कस्ब तामीर आमद कर आबाद आमद कर यानी इलाका राजा बहुलोचन का सिलसिला नसब महाराजा रुगू से मिलता है यानी इमिस रलान जिनके नाम पर रुगू नशी नस्ल की बुनियाद पड़ी यानी इम पे नस्ल बुनियाद इस खानदान का नाम रामायण यानी इम खानदान नाव आव करना रामायण महाभारत और पुराणों जैसी कदीम किताबों में भी मिलता है यानी महाभारत की किताब बेकी पुरानी किताब अंदर दलील इस खानदान के एक बहादुर और शाहजोर राजा अग्निकृप ने अपने 18 बेटों की मदद से अपनी सल्तनत को वसअत दी और दरियाई तवी के पार तक इलाके को कब्जे में लिया दपायुस अमन अक बहादुर अक यस राजा अग्निग्रप नाव तमिस अर्दा नीचे कस अर्दा इहंद मदद सत बनो यानी वसत होर यपर से बनो यानी सोरे इलाकों पन्नस कब्जस मान यानी दरियाई तवी अपार पे यपुर कोर पन्नस कब्जस मन अग्निग्रप की वफात के बाद इसका सबसे बड़ा बेटा बहुलोचन हुक्मरान बना में सारे बोड़ नीचे बनाव अतुक बादशाह हुकूमत संभालते ही वो हिरवान कस्बे को छोड़कर यहाँ आए युतीम हुकूमत संभोल इम रिवान कब्ज ये कस्ब त्रो इम अदीनसन याव और अपने नाम पर एक किला तामीर करवाया इम करनो पन्नस नावस पे किला कोरन अति तामीर किल लगान फौजस ये फौज रोजान या फौज बड़ बड़ ऑफिसर रोजान और एक कस्बा भी आबाद किया अलाक कोरन आबाद बहु नगर को पहले दारा नगर कहते थे इसी बहु नगर से ब्रोट वन दारा नगर जो सदियों तक कायम रही वारियान वरियन रोदम सो दावात कायम अब भी इस जंगल का नाम दारा नगर है अगर बन इलाका से वना बहु नगर मगर इस इलाक तथ वकीन से वना तथि दारा नगर राजा बहुलोचन के वहाँ कोई औलाद न थी राजा बहुलोचन तस शुरवुर कहें इसलिए उसकी वफात के बाद उसका छोटा भाई जम्बुलोचन हुक्मरान बना पत मूद इम दुनिया गो इम सुन बोय लकुड़ बोय हज बना जम्बुलोचन अत हुक्मरान उसने अपने नाम पर जम्मू शहर आबाद किया तिम बनो जम शहर पन्नस नावस पे इब्तदा में जम्मू और बहु एक ही रियासत थी यानी बहुत जम्मू अक रियासत अक अलग 1592 ईस्वी में इस रियासत के हुक्मरान राजा कुपूर देव का इंतकाल हुआ पत इस हुक्मरान राजा कुपूर देव सुत मोद यम दुनिया को सुत इसके बाद इसके बेटे राजा संबील देव और राजा जगत देव के बेटे पर सराम देव के दरमियान इस रियासत को हासिल करने के लिए कश्मकश शुरू हुई यानी अमन दोन दरमियान लड़ यानी हुजदमा बना बादशाह जब मुगल बादशाह अकबर के दरबार में हकदारी का दावा पेश हुआ ये मुगल बादशाह ने हुकूमत में आया मतलब पेश करने दावादारी हकदारी आय पेश करने उन्होंने इस झगड़े को मिटाने के लिए जम्मू और बहु को दो अलग अलग रियासतों में तकसीम कर दिया इम दब ये कत्ल कर लड़ाई गस इम बने अद रियासत यानी बहु त्रोन अलग जुम त्रोन अलग
ان دونوں ریاستوں کی سرحد دریائے طوی کو قرار دیا گیا، یعنی امیج باؤنڈری آئی دریائے طوی قرار دن۔ اب ریاستی حکومت اور محکمہ آثار قدیمہ نے اس کی دیکھ بھال کا اہتمام کیا۔ وہ محکمہ آثار قدیمہ یعنی آج محکمہ اک ڈپارٹمنٹ اس راج تراوٹ کران۔ حکومت نے قلعے کے باہر ایک شاندار باغ تعمیر کیا۔ حکومت بنو ات نبر کن اک باغ خوبصورت جو باغ بہو کے نام سے مشہور ہے۔ ات باغ ونان باغ بہو۔ ہر روز سینکڑوں لوگ یہاں سیر کے لیے آتے ہیں۔ افساس بھر لوگ اور ایکسکرشن گژھان چکر کرنے۔ حال ہی میں حکومت نے قلعے کی دیوار کے باہر بچوں کے دلچسپ کے بہت سے سامان بھی مہیا کر دیے۔ نبر کن بنو یمو شرین ہند خاطر مطلب دلچسپ چیز، یعنی یت مز ونو گاڑی آسان لۄکچہِ لۄکچہِ چلاوان یا چیٖر تم پھیران سوٲرۍ کران، یعنی شرین ہند خاطر دلکش بنووُکھ۔ جہاں دن بھر خاصی رونق ہوتی ہے دپان اتہ آسان خوبصورت دۄہس۔ ٹاٹے بچے وچھے کیا سوال، مثال دے کر واحد کے مقابلے میں اس کا جمع لفظ لکھیے، یعنی واحد مقابلے کن جمع۔ واحد گو اک، جمع گو یعنی اکہ کھۄتہٕ زیادٕ، یعنی واحد گو اک، اکہ کھۄتہٕ زیادٕ گو جمع، 2 3 ساس لچھ گژھن، یہ گو اتہ پہ جمع۔ ٹاٹے بچے اتھے پٲٹھۍ یم لڑکی لڑکیاں، کرسی کرسیاں، بلی بلیاں، بکری بکریاں، گاڑی گاڑیاں، روٹی روٹیاں۔ سوال نمبر 2، استادہ گو کھڑا، گردو نوا ارد گرد یعنی اند پک یتھ ونان، کشمکش کوشش جدوجہد ونوس، ماضی گزرا ہوا زمانہ یس گزریومت زمان آسہِ۔ سوال نمبر 3، دیے گئے لفظوں سے خالی جگہوں کو پورا کیجیے، یعنی سوال نمبر 3 وچھتے پنہ کتاب پہ تک پہ لفظ دت اس خالی جگہ من برنے ای مے تھو تہ یہ موجود برت، یعنی تہ یہ مس سمجھ۔ راجا بہو لوچن کے ہاں کوئی ڈیش نہ تھی، یعنی اولاد نہ تھی، تس اوس نہ کہاں شر۔ 1892 عیسوی میں راجا کپور دیو کا ڈیش ہوا، یعنی انتقال، یعنی سہ ات دوران مومت۔ راجا گمبھیر دیو ریاست بہو کا ڈیش حکمران تھا۔ اس راجا گمبھیر دیو یہ اوسمت آخری حکمران اتیک لاسٹ بادشاہ۔ حکومت نے ڈیش کے باہر ایک شاندار باغ لگوایا، قلعہ کے باہر، یعنی یہ قلعہ اتہ بنائت مطلب نبر کن لگوا اک باغ اک۔ وہ باغ ڈیش کے نام سے مشہور ہے، یعنی باغ بہو کے نام سے مشہور، تک باغ بہو تک ونان تم کن مشہور۔ سوال نمبر 4، کالم الف کالم ب میں دیے گئے نامکمل جملے آپس میں مکمل کیجیے، یعنی الف مطلب بیس من بیک الفس من مے ہوئی زٕ، یعنی یم کر میں بالکل سیدھ سیود کلیئر جواب، یعنی اگنی نے اپنے 18 بیٹوں کی مدد سے اپنی سلطنت کو وسعت دے دی، یعنی پن 18 نیچو سد بنو حکومت۔ حکومت نے قلعے کے باہر ایک شاندار باغ لگوایا ہے، تمو لوگ خوبصورت باغ حکومتن ات نیبر کن، یعنی ٹاٹے گور یل تہ موقع زندگی مز یو باغ بہو گزو، یہ جمس اندر یہ وچھن لائق۔